अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक मरतबा फिर हाजिर हूँ। सभी दोस्तों को वेलकम, खुश आमदीद, जय हिंद बोलता हूँ, आदाब अर्ज़। और आप सभी दोस्तों का अपने चैनल एंकर वक्कास पर दिल से खैर मकदम करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे और अपनी लाइफ बहुत अच्छे तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। और मेरी दुआ है कि हमें देखने वाले जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। और आज इसी दुआ के साथ अपनी वीडियो करता हूँ मैं आगाज़। तो दोस्तों, गुज़िश्ता दिनों आपने गुलाम हैदर भाई की एक लाइव शायद देखी हो, जिसके अंदर उसने काफ़ी सारी बातें की और उसमें उसने रो के एंड में रो कर भी उसने गुहार लगाई कि वो कितना गुलाम हैदर अपने बच्चों के खातिर परेशान है, कितना वो इस वक्त मुश्किलात के वक्त से गुजर रहा है। और कुछ लोग उसकी मुश्किलात, उसकी परेशानी, उसको रोना, उसका कभी एग्रेसिव होकर कोई बात करना, कितना उलट लेकर उसकी ऐसी की तैसी करते हैं। एक मिनट में उसको कहाँ आसमान पे चढ़ाने की कोशिश करते हैं, एक मिनट में उसको ज़मीन पर फेंक कर पाँव से मसलने की कोशिश करते हैं। तो मैं उन बेवकूफ़ लोगों से कहना चाहता हूँ कि भाई गुलाम हैदर बहुत ही मासूम आदमी है और इस वक्त वो एक जिस स्थिति से गुजर रहा है, अल्लाह ना करे, रब ना करे कि वो वक्त किसी पे भी आए। मैं तो ये कहूँगा, कल उसने एक बात यहाँ गुलाम हैदर भाई ने ये भी कही कि इंसान का अगर औलाद मिसाल है कि कुछ हादसा हो जाता है या मर जाता है, उसको कुछ हो जाता है, तो उसको फिर दबा कर आने के बाद कब्र में जब दफना देते हैं तो उसको फिर सब्र आ जाता है। वो कहता है बार बार कि मेरे जिंदा 4 बच्चे हैं, जिंदा 4 बच्चे हैं, जिंदा 4 बच्चे हैं। तो उसका मतलब मुझे खुद ज़ाती तौर पे कल मतलब समझ में आया कि उनका कहने का मतलब ये है कि मैं अपने जिंदा बच्चों को क्या भूल सकता हूँ। चलो, एक इंसान, उसने कहा, एक मिसाल दी उसने, माज़अल्लाह मेरा ना हरगिज़ मतलब ऐसा है, ना गुलाम हैदर भाई का कोई मतलब ऐसा है। उनका कहने का मतलब ये है कि जैसे इंसान का अगर कोई औलाद हो, कोई भी घर वाला हो, जब वो अल्लाह के सुपुर्द करके आ जाता है इंतकाल होने के बाद, यानी कि मर जाने के बाद, ठीक है, जब वो अल्लाह के सुपुर्द कर देता है, मट्टी में दफना देता है, तो फिर उसको सब्र आ जाता है, क्योंकि उसके जहन में ये बात होता है हमने किसी और को नहीं दिया, हमने अल्लाह के सुपुर्द किया है। ज़मीन में अगर डाला है, कब्र में डाला है, तो उसको अल्लाह के हवाले किया है, तो उसको एक सब्र आ जाता है। मगर दोस्तों, कल गुलाम हैदर का लाइव देख के मुझे बहुत ही ज़्यादा अफसोस हुआ, जो भी बातें उसने की, ठीक है, तो मुझे बहुत ज़्यादा अफसोस हुआ। मैं आपको भी वो क्लिप अभी सुनाता हूँ, एंड में लगाता हूँ, आप सुनिएगा, बिल्कुल देखिएगा कि गुलाम हैदर भाई किस तरीके से परेशान है, किस तरीके से बेचारा गुहार लगा रहा है, बहुत ही ज़्यादा परेशान है। और मेरी उनसे फिर बात भी हुई कॉल पर, तो वो काफ़ी ज़्यादा परेशानी का शिकार हैं, जहनी तौर पर वो मतलब ये कहने के बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हैं, ट्रामा की सिचुएशन के अंदर गुलाम हैदर इस वक्त मौजूद है। तो दोस्तों, इस ट्रामा की सिचुएशन के अंदर भी लोग उससे मतलब कुछ उलट काम लेने की कोशिश करना चाहते हैं, कोई सियासी तौर पर बात करना चाहते हैं, कोई उससे सियासी अल्फाजात निकलवाना चाहते हैं मुंह से, न जाने कौन लोग हैं। तो दोस्तों, हम तो हमेशा गुलाम हैदर के साथ हैं, गुलाम हैदर के साथ रहेंगे। पाकिस्तान से जो भी बहन भाई हमारे हैं जुड़े हुए, मैं किसी का नाम मेंशन नहीं करूँगा, क्योंकि जिनका मैं नाम मेंशन करूँगा वो बोलेंगे अच्छा वकास भाई ने कहा कि ये साथ हैं और ये साथ नहीं। भाई सभी साथ हैं, जो हक और सच की आवाज़ उठा रहा है मेरे तमाम ही बहन भाई हैं, चाहे वो किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हो, किसी मुल्क से ताल्लुक़ रखते हो, सब हमारे बहन भाई हैं। मगर दोस्तों, गुलाम हैदर बहुत ही ज़्यादा परेशान है। वो आपने देखा होगा कि वो एंड में इमोशनल हो गया, अपने आंसू पर काबू ना पा सका, परेशान हो गया, तो फिर उसने लाइव को ऑफ कर दिया, ठीक है दोस्तों। तो अब काफ़ी सारे चैनल्स ने उसका मजाक बनाया कि उसने तो यूं बोल दिया, उसने तो यूं बोल दिया, उसने तो यूं बोल दिया, और उसने तो ये कह दिया कि मोमिन मलिक सर की जगह कोई और वकील को लेकर आ रहा है। उसने ऐसा नहीं कहा, उसने कहा है कि हम मजीद मोमिन साहब की हेल्प के लिए कुछ टीम को बढ़ाएंगे, उसने ये बात कही है, ठीक है। तो ये कोई उसने गलत बात तो नहीं कही, अगर जो कोई गलत बात है तो चले हम उसको भी समझाएंगे, मगर उसने कोई ऐसी गलत बात नहीं कही जो लोगों ने बढ़ा चढ़ा के कोशिश की है कि मोमिन मलिक को उसने कह दिया कि आप मेरा केस नहीं करो, ऐसा नहीं करो, फलाना नहीं करो। उसने ऐसे कोई अल्फाजात नहीं कहे। आप सब भी अगर बाल बच्चों वाले होंगे तो दोस्तों, आप सब भी जिन जिन के बच्चे हैं जो मैरिड हैं, वो समझ सकते हैं कि एक बाप और माँ का अपने बच्चों से कितना प्यार होता है। मगर दोस्तों, माँ का प्यार हम मानते हैं, मगर आप देखें दूसरी तरफ, कल ही लप्पू सचिन ने एक व्लॉग में कहा कि मैं काम पे जाता हूँ तो मुझे इस बेटी की बड़ी याद आती है, तो मैं काम छोड़कर आ जाता हूँ। पहली बात तो ये है कि वो उसकी सचिन की भांजी है, सचिन की बेटी नहीं, ठीक है, इन्होंने गोद ली है अपनी बहन से। सीमा की भी वो भांजी लगी, बेटी तो है नहीं। मगर इसमें लप्पू ने एक बात कही कि मेरी बेटी हुई है तो मेरा दिल नहीं लगता, मैं काम पे जाता हूँ तो मैं वापसी आ जाता हूँ। तो दोस्तों, इन केस पहली बात तो ये सचिन की औलाद नहीं। आप ये सोचें
کہ سچن کی اگر اولاد اس نے آج یہ بات کی ہے کہ میں کام پہ جاتا ہوں، میرا دل نہیں لگتا، میں واپسی آ جاتا ہوں، تو آج تک اس نے غلام حیدر کے بچوں کے لیے ایسی بات کی نہیں، کہ نہ کی ہے نہ کہہ سکتا ہے، کیونکہ وہ بچے دوستوں غلام حیدر کے ہیں، نہ وہ ان کو اپنا اولاد مانتا ہے، نہ وہ اپنے کوئی بچے مانتا ہے، نہ ان کو اپنا قریبی مانتا ہے، نہ ان کو اپنا وہ سگا مانتا ہے. ٹھیک ہے. تو دوستوں غلام حیدر کے بچوں کو کبھی بھی مستقبل نہ بھارت میں ہو سکتا ہے نہ ہے. میرے ہرگز یہاں پر یہ الفاظ نہیں ہے کہ بھارت کے اندر مستقبل اچھا نہیں. دیکھیں دوستوں ان بچوں کی بات میں نہیں کی، کیونکہ ان بچوں کا کوئی نہ اصل چاچا ماما تایا جو بھی رشتے ہیں وہاں کوئی نہیں. اور میں آپ کو آج بتا چلوں کہ ہمارے بھی رشتہ دار ابھی بھی بھارت کے اندر موجود ہیں، آگرہ کے اندر بھی ہے، دہلی کے اندر بھی ہیں ہمارے رشتہ دار ہیں. ٹھیک ہے. سگے رشتہ داروں کی بات کر رہا ہوں میری والدہ کے سائڈ سے. اور امرتسر جو پنجاب ہے بھارت کے اندر، وہاں میرے والد کی سائڈ سے ہمارے سگے رشتہ دار آج بھی موجود ہیں امرتسر میں، اور والدہ کی سائڈ سے دہلی اور آگرہ کے اندر ہیں. تو ہمارے بھی رشتہ دار وہاں بھارت کے اندر موجود ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ان کا مستقبل وہاں بھارت میں نہیں ہے، ایسا میں نے نہیں کہا. میں نے کہا ہے کہ غلام حیدر کے معصوم 4 بچوں کا مستقبل بھارت میں یوں نہیں ہو سکتا، کیونکہ ان کے تمام سگے رشتہ دار یہاں پاکستان کے اندر موجود ہیں. ان کا کوئی بھی اصل وارث اصل رشتہ دار وہاں بھارت میں موجود نہیں ہے. تو دوستو بلا تاخیر میں اپنا وقت ضائع کیے بغیر میں آپ کو غلام حیدر بھائی کا یہ کلپ سناتا ہوں، یہ آپ ذرا سنیں. کوئی جگہ تو ہو نا، ہم ختم ہو چکے ہیں، اجڑ چکے ہیں، ہماری بس کی کوئی بات ہی نہیں ہے. کوئی بھی بات کرتے ہیں اپنا بڑھاؤ چڑھاؤ کرا کے سائڈ پکڑتا ہے. یار ہماری دل کی درد کس نے سنا ہے کہ ہم کتنی پریشان ہیں. یار اس باپ کے ساتھ 4 بچے زندہ گٹ نائب ہو کے چلے گئے کہ وہ اپنے بچوں کے لیے اتنا بے بس ہے کہ ہم سے جو ہے آ کے صبح شام آ کے جو ہے مدد مانگنے کی ہیلپ کرتا ہے اور کوشش کرتا ہے کہ آپ آگے آؤ، آپ آگے آؤ. ہم کہاں ہیں؟ ہماری غیرت کہاں چلے گئی؟ ہماری وہ جنون کہاں چلی گئی؟ ہم بڑی بڑی بھاشن دیکھ کر لوگوں کو دلوں کو جیتنا چاہتے ہیں. اللہ ایسے نہیں ملتا. اللہ ایسے لوگوں کا ساتھ کبھی نہیں دیتا. باتوں سے کام نہیں ہوتے، جلالی سے ہوتے ہیں. دو سال ہو گئے یار، 2 دن نہیں ہوئے، 2 مہینے نہیں ہوئے. باپ کے لیے 2 سال جھیلنا، ایک دن اور رات اللہ نہ کرے کس کے ساتھ مصیبت آئے، ایک لاش جیسے اللہ اس کو مارتا ہے، اللہ کی طرف سے اس کی موت ہوتی ہے، تو ان کے گھر والوں سے تو پوچھو. پھر بھی ان کو ایک تسلی ہوتا ہے اللہ نے اس کی جان لی، اس کو دفن کر کے واپس آئیں گے. تو ان کے گھر میں کیا قیامت اٹھتا ہے یار. زندہ کسی کے پاس کبھی کیا کہلوا رہے ہیں، کبھی کیا کہلوا رہے ہیں، کبھی کیا کہلوا رہے ہیں بچوں کو. ہم آ کر جو ہے اتنا بے بس اور مجبور بن کے آپ لوگوں سے ہیلپ بول بول کے 2 سالوں تک ہماری آواز کس انسان تک نہیں پہنچا؟ کوئی اعلیٰ اداروں تک نہیں پہنچا، ان بھائی میڈیا والوں تک نہیں پہنچا، ان اچھے انسانوں تک نہیں پہنچا. دوستو دیکھا آپ نے کہ غلام حیدر بھائی اس میں کتنے پریشان ہیں، اور اینڈ میں انہوں نے روتے ہوئے اپنے ایموشنس پہ قابو نہ رکھتے ہوئے انہوں نے پھر اپنی لائف کو آف کر دیا، لائف کو کلوز کر دیا. تو پیارے بھائیوں، غلام حیدر بھائی ایک مظلوم شخص ہے اور وہ اپنے بچوں کی خاطر بہت زیادہ پریشان ہے. تو ان لوگوں سے میں خصوصی طور پہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو لوگ بار بار غلام حیدر کو ٹارگیٹ کرتے ہیں، جو لوگ غلام حیدر کی کسی بھی بات کو لے کر اگلے دن اس پر لائف شروع کر کے غلام حیدر کو برا بھلا کہتے ہیں، تو ان لوگوں کو بھی تھوڑا سا خیال کرنا چاہیے. میں ابھی ان کو یہاں پر ٹارگیٹ نہیں کرنا چاہتا. ان کو تھوڑا سا خیال کرنا چاہیے کہ کیا ان کی جو ضمیر ہے، جو ان کا مطلب ضمیر کیا گوارا کرتا ہے ان کو کہ وہ ایک اس باپ کے خاطر الٹا سیدھا بولیں جو آلریڈی اپنے معصوم 4 بچے دور ہو جانے کی وجہ سے بہت ہی زیادہ پریشان ہیں. تو دوستوں میں امید کرتا ہوں کہ تمام لوگوں کو سمجھ آ جائے گی اور وہ غلام حیدر کا سپورٹ بھی کریں گے. اور اسی طریقے سے جیسا میں دیکھ رہا ہوں کہ ریسنٹلی کچھ دنوں سے غلام حیدر بھائی کے آواز کو بڑے بڑے چینلز چلا رہے ہیں بھارت کے. میں ان کو سلوٹ پیش کرتا ہوں کہ حق اور سچ کی وہ آواز دوبارہ سے چلانے لگے ہیں. کچھ لوگ تو بغیرت ہیں جو اے پی سنگھ کے ہواری ہیں، جو اے پی سنگھ کے ساتھی ہیں، مگر جو لوگ اچھا کام کر رہے ہیں میں ان سب کو سلوٹ پیش کرتا ہوں، سلام پیش کرتا ہوں. دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ سب کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور اسی طریقے سے آپ کا ذہن بنے گا کہ انشاءاللہ کہ حق اور سچ کی آواز ہمیشہ اٹھاتے رہنی ہے. آج ایک غلام حیدر کا مسئلہ ہے، کل کو اللہ نہ کرے کسی کے ساتھ ایسا مسئلہ ہو جائے کسی بھی قسم کا، تو ہم سب کو حق اور سچ کی آواز اٹھانی چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں بھارت سرکار سے گہار لگاتا ہوں کہ جلد از جلد غلام حیدر کے اس معاملے کو حل کیا جائے اور سیما حیدر کو فی الفور
जेल भेजा जाए, गुलाम हैदर के बच्चों को डिपोर्ट किया जाए। तो इसी उम्मीद के साथ आज की वीडियो करता हूँ खत्म, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।